अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल चाल है आपके? सब ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ कि आपके रमज़ान के रोज़े और अच्छी तरह गुजर रहे होंगे। रमज़ान की रहमतें बरकतें आप लोग उठा रहे होंगे इंशाअल्लाह। और मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि आपने अ, जो हमने अपना नूरानी क़ायदा शुरू किया हुआ है उसकी मश्क, उसकी प्रैक्टिस की होगी। तो आज हम इंशाअल्लाह तख्ती नंबर 4 यानी कि लेसन नंबर 4 हम स्टार्ट करेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपने जो पीछे वाले असबाक हैं, पहला, दूसरा और तीसरा, उसकी आपने प्रैक्टिस की होगी अच्छी तरीके से। तो ये वाला जो सबक है ये बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है। आप इस सबक को अच्छी तरह आपने इसको याद करना है, इसको पढ़ना है, क्योंकि जितना भी हम कुरान पाक को पढ़ेंगे वो इस सबक के ऊपर ही मुनहसर है कि जब आप कोई भी आयत पढ़ेंगे, कोई भी सूरत पढ़ेंगे, इवन कि आप बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ेंगे या आऊज़ बिल्लाह पढ़ेंगे, तो वो जो हरकत आएंगी वो सब के सब इसी सबक के हवाले से आएंगी। मतलब जो भी आपने इस सबक में पढ़ा होगा वो सब वहाँ पे आप इम्प्लीमेंट कर रहे होंगे। तो इस सबक को आपने बड़े ध्यान से पढ़ना है, इसको बड़े गौर से सुनना भी है और इसको याद भी रखना है। दूसरी बात ये कि इस सबक में कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जिनको आपने इग्नोर नहीं करना, मतलब आपने उनको भूलना नहीं है, आपने हर तरह से उन चीज़ों का ख्याल रखना है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस सबक को जो है वो अच्छे तरीके से देखेंगे और इसकी प्रैक्टिस भी करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज का सबक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير आमीन। जी, तो आज का जो सबक है वो हरकत का है। जब भी आप किसी भी हरफ को आप बोलेंगे तो वो या तो उसके ऊपर ज़बर आएगा या ज़ेर आएगी या पेश आएगा। तो इन तीन चीज़ों को, ज़बर, ज़ेर, पेश को हम हरकत कहते हैं। हरकत जो है वो हरकत की जमा है। हरकत का माना है कि किसी चीज़ का हिलना, उसका बढ़ना, आगे पीछे होना, ऐसा है। तो ये जो हम आज पढ़ेंगे इसमें अगर आप ये देखें कि ये जो अलिफ के ऊपर एक छोटी सी लाइन है तिरछी सी, इसको हम ज़बर बोलते हैं। अरबिक में इसको फतहा और उर्दू में ज़बर। फिर यही लाइन, तिरछी लाइन, अगर हरफ के नीचे आ जाए तो इसको हम ज़ेर बोलते हैं और अरबिक में इसको कसरा। सो फतहा, कसरा और ज़बर, ज़ेर। और ये जो अलिफ के ऊपर तीसरी हरफ है और तीसरी हरकत है,
اس کو ہم پیش بولتے ہیں، جو کہ مڑا ہوا ہوتا ہے، جیسے واو سٹارٹ ہوتا ہے یا واو کی شیپ ہوتی ہے، اسی طریقے سے تھوڑا سا اس سے ملتا جلتا آپ کہہ سکتے ہیں، اور اس کو اردو میں پیش اور عربک میں ضمہ کہتے ہیں۔ تو جب بھی الف کے اوپر کوئی بھی حرکت آ جائے تو الف کی آواز جو ہے وہ چینج ہو جاتی ہے حمزہ، تو ہم اس کو حمزہ کہیں گے۔ اب ہم اس کو الف نہیں پڑھیں گے، اس کو ہم حمزہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح یہ ہمارے پاس تین مختلف قسم کی حرکت ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر جو حرف ہے عربک کا 28 یا 29، کیونکہ اگر ہم اس کو مخرج کے حوالے سے دیکھیں گے تو پھر تو 28، اور کچھ اسکالر کہتے ہیں کہ 29، تو الف کو اگر ہم اس میں ایڈ کرتے ہیں، اگر ہم ویسے حمزہ کو پڑھتے ہیں تو پھر 28 حروف بنتے ہیں حروف تہجی کے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہر ایک حرف کی 3 آوازیں آئیں گی مختلف، اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے اس کو لمبا کر کے نہیں پڑھنا، اس کو کھینچنا نہیں ہے، ٹھیک ہے جی؟ اور اس کو ہم نے جھٹکا بھی نہیں دینا، اور اس کو مجہول بھی نہیں پڑھنا۔ اور دوسرا یہ کہ جب آپ اس چیز کو آگے اس کے ذریعے سے آپ الفاظ بنائیں گے تو اس میں بھی ہم یہی دھیان رکھیں گے کہ ہم کسی بھی حرف کو بغیر وجہ کے لمبا کر کے نہیں پڑھیں گے، اور اس کو اتنا ہم جھٹکا بھی نہیں دیں گے، مطلب جلدی بھی نہ پڑھیں گے کہ وہ ایسے لگے کہ جیسے ہم جھٹکا دے رہے ہیں، تو ایسے بھی نہیں پڑھیں گے۔ تو اس سبق میں جو چیز ہمیں نوٹ کرنے والی ہے کہ اس میں ہم اپنا مخرج بھی آج پڑھنے کی کوشش کریں گے، ٹھیک ہے جی؟ تو چلیں سٹارٹ کرتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے اس کو، تو انشاءاللہ آپ میرے ساتھ ہی رہیے۔ چلیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی، تو الف کی جگہ پہ آج ہم اس کو حمزہ پڑھیں گے، تو آپ کہیے حمزہ زبر ا، حمزہ زبر ا، حمزہ زیر ای، ا ای، حمزہ پیش او، ا ای او۔ تو جب آپ دو حروف کو اگر آپ دو حروف کہہ دیتے ہیں مطلب زبر اور زیر کے ساتھ، تو آپ کوشش کریں ان دونوں کو پھر اکٹھا پڑھیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ جب آپ آگے والے سبقوں میں جائیں گے تو جب آپ ہجے کریں گے کسی بھی لفظ کے تو آپ کو آسانی ہوگی کہ ہجے کیسے کرنے ہیں۔ تو میں اس وجہ سے یہ آپ کو ہجے کے ساتھ پڑھا رہا ہوں تاکہ آپ کو آسانی ہو آگے بھی اس کو پڑھنے میں۔ پھر دوبارہ پڑھتے ہیں، حمزہ زبر ا، حمزہ زیر ای، ا ای، حمزہ پیش او، ا ای او، ہا زبر ہا، ہا زیر ہی، ہا ہی، ہا پیش ہو، ہا ہی ہو۔ سو یہ جو دونوں حروف ہیں حمزہ اور ہا، یہ آپ اس کو نکالیں گے اپنے گلے کے بالکل آخری والے حصے سے جو کہ آپ کے سینے کی طرف ہے، اور اس کا یہ ہوتا ہے کہ جیسے آپ ہوا منہ سے باہر نکال رہے ہیں یا جیسے آپ اپنا سانس لیتے ہیں باہر کی طرف، تو ایسے ہم اس کو پڑھیں گے۔ دوبارہ پڑھ لیتے ہیں ہجے کے بغیر، ا ای او، ہا ہی ہو۔ آگے چلتے ہیں، یہ ہے جی عین فتح، عین زبر ع، عین زیر عی، آعی، عین پیش عو، آعی عو، آعی عو، حا زبر ح، حا زیر حی، حا حی، حا پیش حو، حا حی حو۔ اچھا، عین اور حا یہ دونوں آپ کے حلق کے درمیان میں سے نکلیں گے۔ آپ اس چیز کا دھیان رکھیے گا کہ حمزہ ہا جو ابھی ہم نے پہلے پڑھا وہ بالکل حلق کے
आखिरी हिस्से से जो कि सीने की तरफ है, छाती की तरफ है, वहां से निकलता है। और आइन और हा ये दोनों हरूफ आपके गले के दरमियान से वस्तुल हल्क जो हम कहते हैं वहां से निकलेगा। आगे पढ़ते हैं गईन ज़बर ग, गईन ज़ेर गी, गागी, गईन पेश गो, गागी गो, खा ज़बर खा, खा ज़ेर खी, खाखी, खा पेश खो, खाखी खो। फिर दोबारा पढ़ लेते हैं बगैर हिज्जे के, गागी गो, खाखी खो। आगे है काफ, सॉरी पहले इसके मतलब बता दूं कि ये दोनों हरूफ गईन और खा, एक तो आपने इनको मोटा करना है, दूसरी बात ये कि दोनों आपके बिल्कुल ऊपर वाला हिस्सा जो है गले का, जो कि आपके मुंह के साथ है, ये दोनों वहां से निकलेंगे। जब अगर आपको कोई मसला हो इसको पढ़ने में, तो आप जैसे कहते हैं ना गरगरा करते हैं आप पानी के साथ, तो वो पानी जहाँ पे रुकता है, वो वाला जो वो वाला जो हिस्सा है वो बिल्कुल इसका मखरज के करीब है, तो वहां से हम निकालेंगे। तो दोबारा पढ़ लेते हैं गागिगु, खाखिखु। अब आप ये देखें, मैं गागिगु, खाखिखु ऐसे हम नहीं पढ़ेंगे इसको। आपने इसको बिल्कुल जो इसकी ओरिजिनल आवाज है उसी से आपने ही इसको पढ़ना है, इसको आपने लंबा नहीं पढ़ना। आगे आते हैं जी, काफ ज़बर का, काफ ज़ेर की, काकी, काफ पेश को, काकी को। सो काफ जो है ये भी मोटा हरूफ है, हर्फ है। आपने काफ को भी मोटा यानी कि पुर करके पढ़ना है। सो काकी को, काकी को। तो ये काफ जो है ये आपके मुंह के जो आखिरी हिस्सा है, जो कि गले के साथ होता है, जहाँ पे वो एक गोश्त का एक लोथड़ा सा लड़का होता है गले में, जिसको हम कौवा भी बोलते हैं शायद, ये वहां से निकलता है। काकीको। आगे है काफ ज़बर का, काफ ज़ेर की, काकी, काफ पेश को, काकी को। ये काफ जो है इसका मखरज बिल्कुल काफ से थोड़ा सा आगे की तरफ है, मतलब बाहर की तरफ, जब आप मुंह की तरफ आते हैं तो वहां से निकलेगा। काकी को। जीम ज़बर जा, जीम ज़ेर जी, जाजी, जीम पेश जो, जाजी जो, जाजी जो। जब हम अलिफ बा ता की मशक कर रहे थे पहले पहले लेसन की, तो मैंने आपको उसमें बताया था कि जीम को जब आप बोलेंगे तो आपके हरूफ, आपके जो है आपके जो होंठ हैं, सॉरी आपके जो होंठ हैं, आपने उनको गुलाई में नहीं करना, जी की साउंड नहीं आएगी, जी। ये आपकी जुबान के बिल्कुल दरमियान वाला हिस्सा, और जो आपका ऊपर जो तालु का जो हिस्सा है, जो जो कि ऊपर की तरफ है, आप कह लें कि आपके मुंह का जो छत है, वहां से ये निकलेगा। तो इसको आपने जी, मतलब अपने जुबान को बिल्कुल दांतों के करीब नहीं लेके आना है इसके लिए। सो जीम ज़बर जा, जीम ज़ेर जी, जाजी, जीम पेश जो, जाजी जो। अब देखें मैं इसको जाजी जू ऐसे नहीं पढ़ रहा, तो आपने भी कोशिश करना है कि ऐसे नहीं पढ़ना। जाजी जो। शीन ज़बर शा, शीन ज़ेर शी, शाशी, शीन पेश शो, शाशी शो, शाशी शो। या ज़बर या ज़ेर याई, या पेश यू, याई यू। ठीक हो गया जी। आगे है दौद। सो दौद ज़बर दो, दौद ज़ेर दी, दौदी, दौद पेश दो, दौदी दो, दौदी दो। लाम ज़बर ला, लाम ज़ेर ली, लाली, लाम पेश लो, लाली लो।
नून ज़बर न, नून ज़ेर नी, नानी, नून पेश नो, नानी नो, रॉ ज़बर रॉ, रॉ ज़ेर री, रॉरी, रॉ पेश रो, रॉरी रो, طا ज़बर طا, طا ज़ेर ती, طا ज़ेर ती, ताती, ता पेश तो, ताती तो। सो यहाँ पे भी आप ये कोशिश कीजिएगा कि ता को, इसको तोई की आवाज़ नहीं पढ़नी, और आपके होंठ जो है वो गुलाई में नहीं जाएंगे। ताती तो। और यहाँ पे रा को जब हम पढ़ रहे थे तो आपने गौर किया होगा कि मैंने पहला रा जो है वो पूर्व पढ़ा है, मतलब मोटा किया है, और जो जेर वाली जो रा थी उसको मैंने बारीक आवाज के साथ पढ़ा है। तो उसकी वजह यह है कि जब रा के ऊपर जबर या पेश आ जाए तो रा को हम पुर करके यानी कि मोटा करके पढ़ेंगे, और जब इसके नीचे जेर आ जाएगी तो फिर हम इस रा को बारीक करके पढ़ेंगे। सो फिर दोबारा सुन लें, रा री रो, रा री रो, ऐसे रा री रो। ठीक है। और ये ता जो है ये तो मतलब कि मोटे हरूफ हैं। इसका साथ हमारे पास हरूफ इस्तिआला हम कहते हैं, तो ये वो वाले हैं कि आपने इनको लंबा कर सॉरी मोटा करके पढ़ना है, किसी भी सूरत में भी इनको बारीक नहीं पढ़ेंगे। सो ताती तो। आगे है दाल ज़बर दा, दाल ज़ेर दी, दादी, दाल पेश दो, दादी दो, ता ज़बर ता, ता ज़ेर ती, ताती, ता पेश तो, ताती तो, صاد ज़बर सा, صاد ज़ेर सी, सासी, صاد पेश सो, सासी सो। सो साद जो है ये भी मोटे हरूफ में से है, तो आपने इसको भी मोटा करके पढ़ना है, मतलब हैवी लेटर है तो आप इसको मुंह भर के पढ़ना है, इसको बारीक नहीं पढ़ना है। इसकी जो सिफात हैं वो सीन की तरह की हैं, लेकिन आपने इसको सीन की तरह नहीं पढ़ना, मतलब सिफात में ही उससे मुख्तलिफ है, जबकि इसकी जो मखरज है वो सीन वाला ही है, जहाँ से सीन निकलेगा वहाँ से सौद भी निकलेगा, लेकिन ये मोटा है और ये सीन की अपनी आवाज़ है। सो सा सी सो ऐसे हम पढ़ेंगे, सा सी सो। सीन ज़बर सा, सीन ज़ेर सी, सासी, सीन पेश सो, सासी सो, जा ज़बर जा, जा ज़ेर जी, जाजी, जा पेश जो, जाजी जो। सो साद, सीन और जा, इन तीनों का मखरज एक ही है, मतलब कि ये आपकी जो जुबान है वो नीचे वाले जो दांत हैं सामने के उनके अंदरूनी साइड, मतलब आप टच करेंगे तो इनकी आवाज आएगी। सा सी सो, सा सी सो, जा जी जू। सो इनको इकट्ठा पढ़े हम, सा सी सो, सा सी सो, जा जी जू, ऐसे। आगे चलते हैं, ज़ा ज़बर ज़ा, ज़ा ज़ेर ज़ी, ज़ाज़ी, ज़ा पेश ज़ो, ज़ाज़ी ज़ो। ये आपकी जुबान की नोक और जो सामने के ऊपर वाले दो दांत हैं उनके नीचे वाले हिस्से से ये हरूफ निकलेंगे, आगे वाले भी दो और ये वाला भी। ज़ाज़ी ज़ो। आगे चलते हैं, ज़ाल ज़बर ज़ा, ज़ाल ज़ेर ज़ी, ज़ाज़ी, ज़ाल पेश ज़ो, ज़ाज़ी ज़ो, सा ज़बर सा, सा ज़ेर सी, सासी, सा पेश सो, सासी सो। ज़ा, ज़ाल और सा, ये तीनों हरूफ एक ही जगह से निकलेंगे, जो कि ज़ुबान की नोक और आपके जो सामने वाले दो दांत हैं बड़े, उनके नीचे वाले हिस्से से निकलेंगे। अब जो आगे वाले हरूफ हैं, ये चार हरूफ
آپ کے ہونٹوں کی وجہ سے آئیں گے. یہاں پہ اپنی زبان جو ہے وہ کہیں اور نہیں لگانی، یہ آپ کے جو ہونٹ ہیں ان کا استعمال ہوگا. اب اس سے پہلے جتنے بھی حروف ہم نے پڑھے ہیں اس میں ہونٹوں کا کوئی عمل دخل نہیں تھا، مطلب کہ اپنے ہونٹوں کو ملانا ہے، ہونٹ کو گول کرنا ہے، ایسا نہیں تھا. لیکن اب جو آخری 4 حروف ہم پڑھیں گے، آخری 2 لائنیں، اس میں آپ نے اپنے ہونٹوں کا استعمال کرنا ہے. ایسے پڑھتے ہیں فا زبر فا. فا اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے جو فرنٹ، آپ کے جو سامنے والے 2 دانت ہیں، وہ نیچے والا جو ہونٹ ہے اس کے اندرونی حصے سے جو تر والا حصہ ہوتا ہے اس کو آپ ٹچ کرتے ہیں، ملاتے اس کے ساتھ، مطلب ملاتے ہیں پہلے والے اوپر والے دونوں دانت، تو تب یہ نکلتا ہے فا زبر فا. فا زیر فی، فافی. فا پیش فو، فافی فو. اب یہ جو ہے واو، یہ آپ نے ہونٹوں کو گول کرنا ہے. واو زبر وا، واو زیر وی، واوی. واو پیش وو، واوی وو، واوی وو. با زبر با، یہ آپ نے دونوں ہونٹوں کو اکٹھا ملانا ہے، لیکن ایسا بھی نہیں کہ آپ نے اس کو بالکل جوڑ کے رکھنا ہے، اس کو آپ نے بس ہلکا سا ٹچ کرنا ہے دونوں ہونٹوں کو. اس کے بعد با زبر با، با زیر بی، بابی. با پیش بو، بابی بو. میم زبر ما، میم زیر می، مامی. میم پیش مو، مامی مو. یہ والا ہم نے آج اپنا سبق پڑھا ہے، سبق نمبر 4. اس کی آپ نے بڑی اچھی طریقے سے پریکٹس کرنی ہے. آپ نے اس کو بالکل ہلکا، آپ کہتے ہیں نا، ہلکا نہیں لینا. اس کی جتنی زیادہ پریکٹس کریں گے اتنا ہی آپ کے لیے فائدہ ہوگا. اس میں بہت سارے لوگ، بہت سارے وہ لوگ جو ہیں اس میں غلطیاں کرتے ہیں، اس کو لمبا کرتے ہیں. جب آپ قرآن پاک کو پڑھتے ہیں تو کچھ ایسے حروف جن کو ہم لمبا کر دیں بغیر کسی وجہ کے، تو ہم اس لفظ کا معنی میں تبدیل کر دیں گے، معنی تبدیل ہو جاتے ہیں اگر ہم تھوڑا سا بھی اس کو لمبا کر دیں. تو آپ اس کی پریکٹس جتنا آپ کر سکتے ہیں وہ کریں، تاکہ آپ اپنا قرآن پاک کی جو تلاوت ہے اس کو صحیح طریقے سے کر سکیں. تو ابھی اس کو بغیر ہجے کے ہم پڑھتے ہیں جلدی سے، اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ ختم کرتے ہیں. تو آ ای او، آ ای او. ہا ہی ہو، ہا ہی ہو. آ ای او، آ ای او. ہا ہی ہو، ہا ہی ہو. غا غی غو، غا غی غو. خا خی خو، خا خی خو. قا قی قو، قا قی قو. کا کی کو، کا کی کو. جا جی جو، جا جی جو. شا شی شو، شا شی شو. یا یی یو، ضا ضی ضو. یا یی یو، ضا ضی ضو. لا لی لو، نا نی نو. را ری رو، طا طی طو. دا دی دو، تا تی تو. صا صی صو، سا سی سو. زا زی زو، ضا ضی ضو. ذا ذی ذو، ثا ثی ثو. فا فی فو، وا وی وو. با بی بو، مامی مو. آپ لوگ امید ہے کہ اس کی پریکٹس کریں گے، اور اگر آپ کو اس میں سے کچھ بھی پوچھنا ہو تو آپ مجھ سے اس کے بارے میں آپ لازمی پوچھیے گا. میں آپ کے کامنٹس کا انشاءاللہ انتظار کروں گا. آپ لوگ اگر ہو سکے تو اس ویڈیو کو آگے جتنا ہو سکتا ہے شیئر کریں، تاکہ دوسرے لوگ جو ہیں وہ بھی اس سے بینیفٹ حاصل کر سکیں، اس سے فائدہ لے سکیں.
تو اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه۔ ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمین۔ آمین۔ مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ کل اسی ٹائم ملاقات ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔